Bismillahirrahmanirrahim. We are going to discuss about riba. Riba is Arabic word, interest in English, and also called sood in Urdu. तो रिबा अरबी में, उर्दू में सूद और इंग्लिश में इंटरेस्ट जिसे कहा जाता है, उसके हवाले से ऑलरेडी वीडियो लेक्चर जो है वो अवेलेबल कर दिया गया है। उसकी डिस्क्रिप्शन इस वीडियो के उसका लिंक जो है, उस वीडियो लेक्चर का लिंक आपको इस वीडियो की डिस्क्रिप्शन में भी मिल जाएगा, जो बाद में सुन रहे होंगे। और जो बराह रास्त देख और सुन रहे हैं, तो उनके लिए हम आज थोड़ा सा एडवांस लेवल पे जाएंगे। बेसिक लेवल पे आप इतना समझ लें कि रिबा, सूद और इंटरेस्ट, इसके हवाले से इस्लाम में बहुत ज़्यादा शदीद मुमानियत की गई है। इसको बहुत शिद्दत से रोका गया है। और इसकी जो तारीफ है, सबसे पहले तो उसको समझ लें कि रिबा है क्या, सूद क्या है, इंटरेस्ट क्या है। सूद, रिबा या इंटरेस्ट, इसकी तारीफ आप कर सकते हैं कि कर्ज के ऊपर कोई इजाफा लेना या देना, ये सूद है। कुल्लु कर्ज़िन जर्र मनफ़अतन फहुवा रिबा। ये जो है, ये अरबी में इसकी तारीफ की जाती है कि हर कर्ज जो अपने साथ कोई मनफात खींच के लाए, कोई फ़ायदा खींच के लाए, वो सूद है। और इसी तरह जो है वो इंग्लिश में आप कह सकते हैं कि किसी भी लोन के ऊपर, सही है, कोई बेनिफिट जो है वो आप गेन करते हैं, तो ये रिबा, सूद या इंटरेस्ट होगा। फर्दर जो डिटेल ऑलरेडी इसकी जो है वो एक लेक्चर के अंदर अपलोड कर दी गई है, तो आप उसके जो है वो सुन सकते हैं, जैसा कि आपको बता दिया गया है। अब आज हम उससे बियॉन्ड आगे जाने की बात कर रहे हैं, तो उसके हवाले से मैं आपको दो चीज़ों के बारे में बताऊंगा। एक तो पाकिस्तान में अल्हम्दुलिल्लाह इस हवाले से जो स्ट्रगल्स हुई, उसके हवाले से बताना चाहूँगा। और उसके हवाले से एक ख़ास बहुत ज़्यादा इम्पोर्टेंट एक बुक है, उसके हवाले से आपको रिकमेंड करना चाहूँगा कि जो सुनने वाले अभी सुन रहे हैं, जो बाद में इसको सुनेंगे, तो वो जो है वो इसके हवाले से अपनी मालूमात में, अपनी नॉलेज में इजाफा कर सकें। पाकिस्तान में सूद के हवाले से, सूद में कमी के हवाले से, सूद के इंसदाद यानी उसके ख़ात्मे के हवाले से, सबसे पहले तो आप ये समझ लें कि पाकिस्तान के क़याम की वजह ही क्या थी। पाकिस्तान बनने की वजह ही ये थी कि मुसलमान अपना निज़ाम हुकूमत, अपना निज़ाम मुआशरत, अपना निज़ाम मईशत अपनी सरज़मीन पर नाफिज करना चाहते थे। इसीलिए पाकिस्तान बनते वक्त ही ये उसूल अपनाया गया। ये बात कही गई कि पाकिस्तान का मतलब क्या, ला इलाहा इल्लल्लाह, ये फार्मूला जो है वो कहा गया। तो ऐसे उसमें जब पाकिस्तान की बुनियाद ही जो है वो ला इलाह पे रखी गई, तो उसी ला इलाह के अंदर, ला इलाह का मतलब क्या है कि कोई माबूद नहीं है सिवाय अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त के। तो इसका मतलब क्या है? इसका मतलब ये है कि किसी की बात नहीं मानी जाएगी सिवाय अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने। अगर कोई फरमान जारी कर दिया, कोई हुक्म जारी कर दिया, तो उस हुक्म पर अमल किया जाएगा, किसी दूसरे की बात जो है वो नहीं मानी जाएगी। अब इसका मतलब क्या है? इसका सूद से ताल्लुक क्या है? सूद के हवाले से कुरान मजीद में वही अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त जो ला इलाहा इल्लल्लाह जिसका कलमा हम पढ़ते हैं, उस अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त का हुक्म है कि सबसे पहले सूरह रूम आयत नंबर 39, उसमें कहा गया कि ये सूद जो है वो बढ़ता नहीं है, सूद के नतीजे में तुम्हारे माल में इजाफा नहीं होता, बल्कि इसके मुकाबले में ज़कात के नतीजे में माल में इजाफा होता है। ये हुक्म दिया गया उसी अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने कि जिसको हम कहते हैं कि कोई माबूद नहीं सिवाय अल्लाह के। तो हमें सबसे पहले तो ये कॉन्सेप्ट जो है कि अल्लाह ने कह दिया कि सूद नहीं बढ़ता, ज़कात से माल में इजाफा होता है, तो हमें उस पर ईमान लाना है। दूसरी बात जो है, दूसरी जगह सूरह निसा, सूरह आले इमरान और फिर एट दी एंड सूरह बकरा के अंदर जो है वो अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने सूद के हवाले से वाज़ेह तरीन आयात जो है वो नाजिल फरमाई। और उसमें कहा गया यानी एक जगह पे फरमाया गया कि या अय्युहल्लज़ीना आमनू, ए लोगो जो ईमान लाए हो, ला तअकुलुर रिबा, मत खाओ सूद दो चंद होता हुआ, ला तअकुलुर रिबा अज़आफ़न मुज़ाअफ़ा, मत खाओ सूद दो चंद होता हुआ, यानी जिसको आज के दौर में हम कंपाउंड इंटरेस्ट कहते हैं, उससे मना किया है। इसी तरह सबसे आखिर में जो है वो सूरह बकरा की आयत नंबर 275 से 281, उसमें फिर फरमाया गया कि अहल्लल्लाहुल बैअ व हर्रम रिबा, कि अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने तिजारत को हलाल करार दिया है, जायज़ करार दिया है, और सूद को हराम करार दिया है। और उसी बारे में आगे चलते हुए सूरह बकरा की इन्हीं आयत में फरमाया गया, आयत नंबर 278 देन 279, उसमें कहा गया या अय्युहल्लज़ीना आमनू
یا ایھا الذین آمنوا اتقوا اللہ، اے لوگو جو ایمان لائے ہو اللہ سے ڈرو، وذروا ما بقی من الربا ان کنتم مؤمنین، اور جو سود رہ گیا ہے اس سے رک جاؤ اگر تم مومن ہو، فإن لم تفعلوا، اگر تم سود سے نہیں بچتے تو فأذنوا بحرب من اللہ ورسولہ، تو تیار ہو جاؤ اللہ اور اس کے رسول سے جنگ کے لیے، فَإِن تُبْتُمْ فَلَكُمْ رُؤُوسُ أَمْوَالِكُمْ، اگر تم توبہ کر لو تو تمہارے لیے تمہارا رأس المال ہے۔ تو یہ جو ہے یہ اسی اللہ رب العزت نے فرمائی ہے آیات کہ جس اللہ رب العزت کے بارے میں ہم کہتے ہیں کہ لا الہ الا اللہ، کہ لا الہ نہیں ہے کوئی معبود سوائے اللہ کے، جب معبود کوئی نہیں ہے، عبادت کے لائق کوئی نہیں ہے، تو بات بھی ہمیں اسی کی ماننی ہے۔ اس نے کہہ دیا سود سے رک جاؤ تو سود سے رکنا ہوگا۔ اب سوال پیدا ہوا کہ فکس پروفٹ کو ہی سود کہا جاتا ہے، تو اس کا جواب یہ ہے کہ قرض کے اوپر، اس کی جو ڈیفینیشن ہے اس کے حوالے سے جان لیں کہ قرض آپ نے کسی کو دیا، مثال کے طور پر آپ نے کسی کو 10,000 روپے قرض دیے، اس کے اوپر اگر آپ کوئی پروفٹ لینا چاہیں تو یہ جو ہے یہ سود ہوگا۔ ہاں البتہ اگر آپ نے کسی کو کوئی چیز بیچی ہے، صحیح، آپ نے کہا کہ یہ چیز جو ہے میں نے خریدی تو 50 روپے کی ہے، میں 60 روپے کی بیچنا چاہ رہا ہوں، تو یہ جو ہے یہ سود نہیں ہے، صحیح ہے۔ تو پروفٹ جو ہے وہ کسی چیز کی خرید و فروخت پہ ہوتا ہے، قرض کے اوپر اضافہ جو ہے وہ سود ہوگا، اس چیز کو ذہن میں رکھیں۔ اس کی ڈیفینیشن بعض دفعہ، بہت دفعہ ایسا ہوتا ہے کہ ہمارے لوگ جو ہے اس میں مکس اپ کر جاتے ہیں، جو جائز ہے اس کو ناجائز کہہ دیتے ہیں، جو ناجائز ہے اس کو جائز سمجھ کے کر رہے ہوتے ہیں، کہ آپ نے کسی کو کوئی اماؤنٹ دی اور وہ اماؤنٹ قرض کے طور پر دی، اس پہ آپ نے کہا کہ یہ میں تمہیں قرض دے رہا ہوں، یا نہیں کہا قرض دے رہا ہوں، لیکن قرض کی پہچان کیا ہے؟ قرض کی پہچان ہے گارنٹیڈ پرنسپل، آپ کو وہ اماؤنٹ ایز اٹ از واپس ملنا لازمی ہے، تو یہ گارنٹیڈ پرنسپل ہے۔ اب اس میں ایک اور بھی چیز آتی ہے، وہ کہلاتی ہے انویسٹمنٹ۔ انویسٹمنٹ اور قرض میں کیا فرق ہے؟ انویسٹمنٹ اور قرض میں فرق یہ ہے کہ انویسٹمنٹ جو ہے وہ آپ کا گارنٹیڈ نہیں ہو سکتا، یعنی انویسٹمنٹ جو ہے آپ کسی کے ساتھ بزنس کر رہے ہیں، آپ کا کوئی جاننے والا، کوئی دوست، کوئی بھائی جو ہے بزنس کر رہا ہے، آپ اس کے ساتھ جو ہے وہ پروفٹ شیئرنگ کے موضوع پر جو ہے وہ انویسٹ کرنا چاہ رہے ہیں، تو اس صورت میں جو ہے یہ انویسٹمنٹ جو ہے وہ گارنٹیڈ نہیں ہوگی۔ مثال کے طور پر آپ نے جو ہے وہ 1,00,000 روپے اس کو دیے اور اس سے کہا کہ یہ بزنس میں لگاؤ، اب آپ یہ نہیں کہہ سکتے کہ لازماً تم نے میرے 1,00,000 تو واپس کرنے ہی کرنے، اوپر سے مجھے جو پروفٹ ہو اس میں شیئر دینا، تو یہ نہیں ہو سکتا، کیونکہ جب انویسٹمنٹ کی ہے تو اس میں نفع بھی ہو سکتا ہے اور نقصان بھی ہو سکتا ہے، اور اتنا نقصان بھی ہو سکتا ہے کہ آپ نے جو 1,00,000 لگائے ہیں، ہو سکتا ہے آپ کو پورے 1,00,000 واپس نہ ملے، بلکہ اس میں سے کچھ کمی ہوتے ہوئے، کچھ کٹوتی ہوتے ہوئے ملے۔ اچھا، تو یہ تو سوالات ہو گئے۔ فردر جو جن بکس کا میں آپ کو انٹروڈکشن کرانا چاہ رہا تھا، اس کا تفصیلی انٹروڈکشن تو ہو سکتا ہے فیوچر میں کسی اس پہ کرا سکوں، فی الحال ناموں کے ساتھ میں انٹروڈکشن کرا دیتا ہوں۔ سب سے پہلا جو کتاب ہے ہمارے سامنے وہ ہے دا ہسٹوریکل ججمنٹ آن انٹرسٹ، مفتی تقی عثمانی صاحب کی یہ کتاب ہے، اور اس کا اردو جو اردو میں جو ہے یہ کتاب، یہ سود کے خلاف تاریخی فیصلہ، صحیح، سود کے خلاف تاریخی فیصلہ، یہ جو ہے یہ کتاب ہے، اور اس کے بارے میں جو ہے وہ ایک اچھی کتاب ہے۔ اسی طرح جو ہے وہ سود کے نام سے جو ہے مفتی ان کے والد محترم مفتی شفیع عثمانی صاحب کی ایک کتاب ہے، اور انگلش میں اس کا ورژن ہے، اس کا نام ہے دا ایشو آف انٹرسٹ، صحیح، سود کے حوالے سے یہ کتاب ہے، اور اس کا انگلش ورژن جو ہے یہ موجود ہے، اس کا اردو ورژن جو ہے سمپل مسئلہ سود کے نام سے ہے۔ اس کے علاوہ ایک اور اس حوالے سے بہت ہی زبردست کتاب ہے سود کے نام سے، سید ابو الاعلیٰ مودودی رحمہ اللہ اس کے جو ہے وہ مصنف ہے، اور وہ بھی جو ہے وہ آپ کو ایزیلی اویلیبل ہو سکتی ہے۔ تو کوشش کی جائے گی کہ جب یہ ویڈیو جو ہے یوٹیوب پہ اپلوڈ کی جائے تو آپ کا جو ہے وہ ساتھ میں اس کے ان بکس کے لنکس بھی جو ہے وہ ساتھ میں اویلیبل ہوں۔ فی الحال جو ہے ہم اس ویڈیو کو مختصر رکھنے کے لیے یہیں پر اختتام کرتے ہیں، اور ویڈیو کو جو ہے وہ اسٹاپ کرتے ہیں۔